बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुख्तर मशरिक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के 67वें सालगिरह की मुनासिबत से रोज़नामा जंग के अंदर शाया होने वाला मेरा कालम बेनज़ीर अहद 21 जून का तवील तरीन दिन है जिसे कुदरत ने बेनज़ीर भुट्टो की पैदाइश के लिए मुंतखब किया। आम तौर पर किसी के दुनिया में आने पर रिवायती अंदाज में खुशी का इजहार किया जाता है और रस्म व रिवाज के मुताबिक आने वाले को दुनिया में पहचान के लिए कोई नाम दिया जाता है और इस नाम की मानवियत और तकाज़ों को समझे बगैर उम्र गुजार दी जाती है। लेकिन अगर दुनिया में कुछ ख़ास लोग इस ज़िंदगी को सिर्फ ज़ाती ख्वाहिशों के हसूल का ज़रिया ना समझें तो वो हकीकी इल्म के हसूल के लिए कोशा रहते हैं कि मैं कौन हूँ, क्यों हूँ और कहाँ से। अगर इंसान अपने खालिक के साथ अपने अहद को याद रखे और उसके कुर्ब का मुतमन्नी हो तो वो कभी भी अपनी राह से भटक नहीं सकता। बेनज़ीर का नाम उनके वालिद ने उन्हें दिया और भुट्टो साहब की जहानत और दूर अंदेशी का ज़माना मौतरफ था। बेटी ने नाम की लाज ऐसी रखी कि हर किरदार बेनज़ीर साबित हुई। बेनज़ीर भुट्टो बस बेनज़ीर जैसी थी। बेनज़ीर भुट्टो एक रिवायती जागीरदार ख़ानदान की खातून के तौर पर आसूदा ज़िंदगी गुजार सकती थी, मगर भुट्टो साहब ने बेनज़ीर के बेदार ज़मीर को परख कर जो नाम रखा और जो तरबियत की, उसने बेनज़ीर भुट्टो को अनगिनत सदियों के तारीख रस्म व रिवाज से बागी कर दिया। बेनज़ीर ज़िंदगी भुट्टो की बेटी का इंतखाब कर चुकी थी। बचपन में अपने वालिद के सुनाए गए किस्से कहानियाँ जिनमें सच्चाई को बुराई पर हमेशा फतह नसीब होती थी, बेनज़ीर किरदार साजी का ज़रिया बने। चैलेंजेस का मुकाबला करो, मुसल्लत करदा बिगाड़ को के ख़िलाफ़ लड़ो, बातिल पर गलबा हासिल करो। आया तुम मजबूत आसाब की मालिक हो या बुज़दिल, ये इंतखाब तुम्हारा अपना है और अपनी तकदीर की तश्कील तुम्हारे अपने हाथ में है। बचपन ही से सैयदा ज़ैनब का किरदार बेनज़ीर भुट्टो के लिए बहुत मुतासिरकुन था कि किस तरह उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की शहादत के बाद हुसैनियत का पैगाम लोगों तक पहुंचाया। लिहाजा रोशन किरदार ने अज़ल ही से बेनज़ीर भुट्टो को कनीज़े करबला बना दिया। लश्कर यजीद में एक कनीज़े करबला, ये बेनज़ीर भुट्टो की ज़िंदगी की जद्दोजहद रही। बेनज़ीर भुट्टो अपने ख़ानदान की पहली खातून थी जिन्हें आला तालीम के लिए इंग्लैंड और अमेरिका भेजा गया। इस मौके पर भुट्टो साहब अपनी बेटी को अपने आबाई कब्रिस्तान गड़ी खुदा बख्श देकर गए। बाप बेटी से यूं हम कलाम हुआ, तुम अमेरिका में बहुत सी चीज़ें ऐसी देखोगी जो तुम्हारी हैरत का सबब बनेगी और कुछ ऐसी भी जो ज़हनी सदमे का बायस। लेकिन मुझे उम्मीद है कि तुम में हालात से समझौता करने की सलाहियत है। सबसे बड़ी चीज़ अपने मकसद में जद्दोजहद है। पाकिस्तान में बहुत कम लोगों को तुम्हारे जैसा मौका मुयस्सर है और तुम्हें इसका पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। ये मत भूलो कि तुम्हारे भेजे जाने पर जो खर्चा उठेगा वो हमारी अपनी ज़मीनों से, या इन लोगों की मेहनत से जो खून पसीना एक करके कमाते हैं और इन ज़मीनों पर काम करते हैं। तुम्हें इनका कर्ज चुकाना है और ये कर्ज तुम चुका सकती हो अगर बफज़ले खुदा अपनी तालीम को इन लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर बनाने पर सर्फ करो। लेकिन याद रखो कि ज़िंदगी में जिन वाक़यात से भी वास्ता पड़े, आखिरकार तुम्हें वापस यहीं आना है। तुम्हारी जगह यहीं है, तुम्हारी जड़ें यहाँ हैं। लाड़काना की मट्टी, गर्द और गर्मी तुम्हारी हड्डियों में मौजूद है और यही जगह है जहां तुम्हें दफन होना है। बाप के अल्फाज की तासीर बीबी की रूह में सरायत कर गई। इल्म व आगही में भी बेनज़ीर ही रही। दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ से इल्म हासिल किया और फिर इनमें और दूसरी दरसगाहों में अपने खिताबात के ज़रिए शऊर के चिराग जलाए रखे। बेनज़ीर भुट्टो अपने रब के साथ किए गए अहद से कभी भी गाफिल ना हुई
اور اس عہد کو آگے بڑھانے کے لیے انہوں نے اپنے باپ، رہنما اور مینٹور کے ساتھ اس عہد کو کچھ یوں ترتیب دیا جسے بھٹو صاحب کے لفظوں میں ایسے بیان کیا گیا: میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہاری ذہنی ہم آہنگی کے لیے اپنی بھرپور کوشش کروں گا تاکہ تمہارا مستقبل درخشاں ہو جائے۔ اس کے بعد تمہیں اپنے پاؤں پر خود کھڑا ہونا ہے۔ میں اپنی بڑی بیٹی کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں۔ مشکل یہ ہے کہ تم بھی زود رنج مزاج رکھتی ہو اور تمہاری آنکھوں سے بھی فوراً آنسو گرنے لگتے ہیں، جیسے میری اپنی آنکھوں سے بھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دونوں کا ایک خمیر ہے۔ آؤ ہم ایک دوسرے کو سمجھنے کا معاہدہ کر لیں۔ تم ایک متحرک طبیعت کے مالک ہو۔ ایک متحرک انسان کی یہ کمزوری ہے کہ وہ صحرا کو حدت کے بغیر اور پہاڑوں کو برف کے بغیر دیکھنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تم اپنی دھوپ کی چمک اور اپنی کوسے قضا پر اپنی باطنی اقدار اور اخلاقیات میں تلاش کرو گے اور یہیں تمہیں کاملیت کا حصول ممکن ہوگا۔ ہم دونوں اس اعلیٰ مقصد کے لیے مشترکہ طور پر جد و جہد کریں گے۔ کیا تم وعدہ کرتی ہو کہ ہم اس میں سرخرو ہو جائیں گے؟ بے نظیر بھٹو کی اپنے قائد کی رہنمائی میں مشترکہ جد و جہد ابھی ابتدائی مراحل میں تھی کہ نخل دار نے سر کا مطالبہ کر دیا، اور عاشق کیسے خاموش رہ جاتا؟ عشق تو سر ہی مانگتا ہے میاں، عشق پر کربلا کا سایہ ہے۔ باپ اور رہنما کے بغیر زندگی کا تصور محال تھا۔ پھر بے نظیر کے عہد نے انہیں اپنا غم بلانے کا حوصلہ دیا، اور بیوی کچھ یوں سوچنے لگی: میں سوچنے کی حس رکھتی ہوں، اس لیے میرا وجود ہے۔ میں اس وقت بھی سوچنے میں محو ہو جاتی ہوں، میں جب سوچنا نہیں چاہتی۔ صحیح معنوں میں وجود کا مطلب ہے کہ کوئی فرد تبدیلی لا سکتا ہے۔ میں محسوس کرتی ہوں کہ میں کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہوں جہاں میرے نقوش موجود نہ ہوں۔ میرے والد کے نقوش ہی میری کارکردگی کے محرک ہیں: استقلال و وفاداری، عزت و رسول۔ اب ایک دہشت پورے سماج اور ملک پر محیط ہے۔ میرے والد کا نظریہ میرا نظریہ ہے۔ میں ان کی قبر کے سرہانے محسوس کرتی ہوں کہ ان کی روح کا اعتماد اور قوت مجھ میں سرایت کر گئی ہے۔ اسی لمحے میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں پاکستان میں جمہوریت آنے تک چین سے نہیں بیٹھوں گی۔ میں نے پختہ عہد کیا کہ امید کی جو شمع میرے والد نے جلائی ہے اسے ہمیشہ تاباں اور زندہ رکھوں گی۔ میرے والد پاکستان کے وہ پہلے رہنما تھے جو تمام طبقات کی نمائندگی کرتے تھے۔ وہ صرف فوج یا اشرافیہ کے نمائندے نہ تھے، بلکہ وہ پاکستان کے کروڑوں غریب عوام کے نجات دہندہ بھی تھے۔ اب یہ ہم پر ہے کہ ہم ان کی جد و جہد کو جاری رکھیں۔ پھر دنیا نے بے نظیر بیٹی کو 30 سالہ بے نظیر جد و جہد کے ذریعے بے نظیر قیادت کے جوہر دکھاتے ہوئے دیکھا۔ اس دنیا میں بہت کم افراد کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ سماج میں تبدیلی لا سکے، اسے نئے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کر سکے، محروم لوگوں کو روشن مستقبل کی امید دلا کر مساوات کا استعارہ بن سکے۔ بے نظیر بھٹو نے عالم اسلام کی پہلی اور کم عمر ترین خاتون وزیر اعظم بن کر بے نظیر مثال قائم کر دی۔ وہ پاکستان میں ترقی، ابلاغ، تعلیم اور ٹیکنالوجی کی نشانی بنی، دنیا کے اربوں مسلمانوں کی امیدوں کا مرکز اور مستقبل کی درخشاں روایتوں کی آئینہ دار، اور دنیا بھر کے لیے شعور، جد و جہد اور قربانی کا استعارہ بن گئی۔ اپنے خالق اور اپنے رہنما سے عہد وفا نبھاتے نبھاتے بے نظیر شہادت دے کر ثابت کر گئی کہ میں کون ہوں، کیوں ہوں اور کہاں سے۔ اور جو شہید ہوں انہیں ہرگز مردہ خیال نہ کرنا، بلکہ وہ اپنے رب کے حضور زندہ ہیں۔ انہیں جنت کی نعمتوں کا رزق دیا جاتا ہے۔ وہ اللہ کی تجلیات قرب کی نعمت اور لذات وصال کے فضل سے مالا مال ہے۔